ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਮੁਤਮਇਨ ਕਮੀਨਾ ਮੈਂ ਬੇਬਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਚਵਲ। ਮੈਂ ਕਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਤਾਬਾਂ ਤੇਰੀ ਅੰਮੀ ਨੇ ਲਿਖੀਆਂ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਬਾਬਿਆਂ ਨੇ ਲਿਖੀਆਂ ਨੇ? ਕਮਾਲ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਕਿਤਾਬਾਂ ਵੀ ਬਾਬਿਆਂ ਲਿਖੀਆਂ, ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਨੇ ਕੋਈ ਲਿਖੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ। ਜੂਟ ਸਾਡੇ ਗਲ ਪਾ ਛੱਡੀ ਜਿਹਨੇ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਹੀ ਬਾਬ ਖੋਲ ਦਿੱਤਾ। ਲੇਕਿਨ ਪੁੱਤਰਾ ਤੇਰੇ ਹੌਸਲੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂ, ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜ਼ਾਕਰ ਨਲਾਇਕ ਬਲਕਿ ਜ਼ਕਰ ਨਲਾਇਕ ਆਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਨਾ ਰਿਹਾ ਪੁੱਤਰ। ਉਹ ਤੂੰ ਤੇ ਸ਼ੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤੂੰ ਤੇ ਸ਼ੈ ਹੀ ਕੋਈ नहीं झूठे। कहते हैं हम बाबों को नहीं मानते। ओए तोड़े बाबे नहीं मानते, और हमारे बाबे वो हैं कि आपके बाबों की जरूरत नहीं कि इन बाबों का इनकार कर। हम उन बाबों को मानते हैं जो किताबों को मानते हैं। हमारे बाबे ये हैं इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम। तोड़े बाबे कौन जानता जे? हमसे बढ़कर कौन बाबों को मानने वाला है? हम तो आपके बाबों के इनकार की बात कर। आपकी वीडियोस देखकर कुछ लोग बुजुर्गों को बुरा भला कहते हैं, उनके बारे में आपका क्या मैसेज है? किस बुजुर्ग को बुरा भला कहा जी? ये जिसका सवाल है, ये मोहम्मद वसीम साहब, ये कौन है? हाँ जी, आप उस बुजुर्ग का नाम लें जिसे बुरा कहा गया है, और उसके बाद नाम लेने के बाद आपने कुरान और हदीस से उसकी बुजुर्गी साबित भी करनी है। पता है ये तो बातें फालतू होगी। मैंने ये सवाल ही नहीं पूछा, मैंने ये पूछा ये बुजुर्ग कौन है जिसको वो बुरा कहता है? वो बुजुर्ग कौन है? अली अजवेरी साहब को बुजुर्ग कुरान में कहीं लिखा हुआ है, हदीस में लिखा हुआ है? तो मुझे आप बता दें। लोग बुजुर्ग कहते हैं ना, तो गुरु नानक भी बुजुर्ग हैं। देखें, इस बात को आप मजाक के तौर पे ना लें, ये इल्मी डिस्कशन है। किसी शख्स का बुजुर्ग होना लोगों की नजरों में है ना। अगर कोई कहता है कि पुराना हो गया तो बुजुर्ग है, तो अशरफ थानवी बुजुर्ग नहीं है? तो बरेलवी तो कहते हैं अशरफ थानवी काफिर है। आला हज़रत का फतवा है उसामुल अरमैन में। तो खुद बुजुर्गों को काफिर तो बरेलवी खुद कहते हैं, लेकिन अपनों को नहीं, दूसरों को। तो जब आपके बुजुर्गों को बुरा कहता है तो आप बुरा ना माना करें। उस वक्त ही आपको ख्याल आता है कि बुजुर्ग सांझे होते हैं, जैसे कहते हैं मामा सांझियां होंगी ने, बुजुर्ग सांझे होते हैं। तो बात है कि बुजुर्ग है ही नहीं है कुरान और सुन्नत की रोशनी में। हाँ, अब आप ये मुझे कह सकते हैं कि आप किस तरह कह रहे हैं बुजुर्ग नहीं है? हो सकता है हो। हम कहते हैं जो हो सकता है हो और हो सकता है ना हो, तो यही चीज काफी है कि उनकी बुनियाद के ऊपर किसी के साथ लड़ाई नहीं जा सकता। जो बुजुर्ग डेफिनेटली हैं वो सहाबा और अहले बैत है, या वो बुजुर्ग जिनकी किताबें हैं। सर, जिनकी तालीमात थी ना, आज वो बुजुर्ग देखें हमारे टेबल पे कितनी एहतराम से उनको रखा हुआ है। हमसे ज्यादा कौन बुजुर्गों का एहतराम करता है? तो अली अजवेरी हो, मोइनुद्दीन चिश्ती हो, और जितने जितने बुजुर्ग, ये लोगों ने डिक्लेयर किया है ना बुजुर्ग। कुरान और सुन्नत में कहीं आया नहीं। फिर आप कहेंगे इन्होंने कलमा पढ़ाया। हम कहते हैं अगर कलमा पढ़ाना दलील है तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने हजारों हिंदुओं को कलमा पढ़ाया है, तो बरेलवी देवबंदी डॉक्टर जाकिर नाइक को वलीउल्लाह क्यों नहीं मान रहे? हाँ, तो बाबे दी कोई वीडियो नहीं कलमा पढ़ाने दी। जाकिर नाइक दी ऐसी वीडियो ने कि वो मोदी खबीस ने उनको वहां से मुल्क बदर कर दिया इस वजह से कि इतने हिंदू मुसलमान हो रहे थे। तो सर बुजुर्ग फिर जाकिर नाइक नु क्यों ना मनिए? जदों तक जाकिर नाइक नु वलीउल्लाह नहीं मनते सी तो किसी बाबे नु नहीं मनना, क्योंकि तुसी अगर क्राइटेरिया ये बनाया ना कलमा पढ़ाने का, जाकिर नाइक ने नहीं कलमा पढ़ाया तो बरेलवी मानते हैं उसको वलीउल्लाह। फिर हम क्यों माने इनके? यही क्राइटेरिया था। लिहाजा कलमा पढ़ाना 90 लाख 90 करोड़ भी होवे सर, अव्वल तो किसी वेख्या नहीं, दूसरा वेख भी लो तो फिर आओ। फिर वो पता क्या कहेंगे, कलमा तो पढ़ाया है हिंदुओं को, लेकिन जाकिर नाइक जो है ना उसके कीदे ठीक नहीं है। सर, यही मसला आपके बुजुर्गों के साथ है। अक्सर कब्र चाटू हैं, कब्रों से मांगने वाले हैं। हम उनके कीदों को कैसे सही माने? जब अली अजवेरी साहब कश्फुल माजूब में ये लिखें कि मेरा मसला हुआ तो मैं बाजीद बुस्तामी की कब्र पे जाके मैंने झाड़ू दिया और मेरा मसला हल हुआ, तो फिर सर अली अजवेरी साहब की कब्र पे भी लोग आके झाड़ू ही देंगे ना। कहते हैं पुराने बुजुर्गों ने कहीं नहीं कहा था हमारी कब्रों पे आके करो। सर वो कह के गए थे, कहना डायरेक्ट तो नहीं होता। ये कौन होता है कि मेरी कब्र पे आके करना? ऐसे तो नहीं होता। किसी बुजुर्ग को जज करने का तरीका है कि उसकी जो किताब है ना उसमें उसकी तालीमात लिखी हुई होंगी, वरना तो कोई शख्स नहीं है ना, उसका तारुफ तो कोई नहीं है। आप पाकिस्तान में जेल में आपको एक मजार दिखाता हूं, पूरी जिंदगी वो नंगा यहां फिरता रहा। जब मर गया लोगों ने उसका मजार बनाया, सैकड़ों औरतें वहां जाती हैं मजार में, तो 1000 साल बाद तो ये भी कोई ना कोई बाबा होगा। तो फिर उस वक्त जब कोई उस जमाने का इंजीनियर कहेगा कि यार क्या दलील है, दलील पेश करो, तो आप फिर बताएंगे जी इनकी ये किताब है, अगर कोई किताब होगी। वैसे नांगिया दी किताबें नहीं होंगी, और जिनकी किताबें हैं ना उन किताबों में वो उलफूल चीजें लिखी हुई हैं कि उसके बाद तो हुस्न ज़न कायम ही नहीं रहता।
کہتے ہیں نہیں کتابیں تھیں ان کی لیکن اب وہ تبدیل ہو گئی. اچھا جن کی کتابیں ہی تبدیل ہو گئی پھر تو کوئی پتہ نہیں کہ جو اس میں صحیح باتیں بھی لکھی ہیں وہ انہوں نے نہ کہی ہوں, وہ کسی نے ان کو بزرگ بنانے کے لیے ڈال دی ہو, اصل باتیں وہی ہوں جو غلط لکھی ہوئی ہیں اس میں, وہی ان کی تعلیمات ہوں, پھر تو یہ بھی ہو سکتا ہے. ہاں جن کی اتھینٹسٹی کر دی قرآن نے, جس طرح عیسیٰ ابن مریم کو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا وجیہاً فی الدنیا والآخرہ, اب پوری انسانیت بھی اکٹھی ہو کے کہنا کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کی تعلیمات غلط تھی ہیں, وہ خود غلط ہے, ہم نہیں مانیں گے کیونکہ ان کے پیچھے قرآن اور سنت کھڑے ہیں, ان کو ویریفائی کر. اب انبیاء کے صحابہ تابعین کے بعد قیامت تک آنے والے جو لوگ ہیں نا, بعد کے لوگ, ان کے بارے میں کوئی کیسے ڈیفائن کر سکتا ہے کہ بزرگ ہیں یا نہیں. لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود کسی بزرگ جو مر چکا ہے اسے گالی گلوچ آپ نہ دیں, رہ گئی غلطی وہ آپ ڈنکے کی چوٹ پہ ہائی لائٹ کریں گے. ان کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. امام مسلم نے صحیح مسلم کے مقدمے میں لکھا ہے, میں نے اس پہ پوری ویڈیو بھی ریکارڈ کروائی تھی, کہ 100 کے قریب تابعین اہل مدینہ میں ایسے تھے جن کے نیک ہونے پہ تو اتفاق تھا, لیکن اس پہ بھی اتفاق تھا کہ ان سے حدیث کوئی نہیں لی جائے گی, حدیث کے معاملے میں ان سے غلط چیزیں نکل جاتی ہیں. اور امام مسلم نے کہا ہے کہ میں نے حدیث کے معاملے میں تو سب سے زیادہ نیک لوگوں کو جھوٹ بولتے ہوئے دیکھا ہے, نیک لوگوں کو. آج بھی آپ دیکھ لیں کتنے لوگ ہیں واعظین, جھوٹے قصے کہانیاں بیان کرتے ہیں, لوگوں کو بڑا نیک سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں بڑا اچھی تقریر کرتے ہیں, نیک لوگ ہیں لیکن حدیث کے معاملے میں جھوٹ بول رہے ہو. اور امام مسلم لے کے آئے کہ ایک زمانے میں یہ بھی مرض آیا تھا کہ جو مر گیا اس کو برا بلا مت کہو, لہذا جنہوں نے جھوٹی حدیثیں گھڑی ہیں ان کی برائی لوگوں کو نہ بتاؤ. انہوں نے پھر تابعین کے اقوال نقل کیے ہیں کہ مرے ہوئے لوگ جو حدیث یا قرآن کے معاملات میں کوئی غلط باتیں کر کے گئے ہیں ان کی غلطیاں بیان کرنا واجب ہے, ان کی غیبت کرنا ضروری ہے. آپ سے کوئی رشتہ مانگنے آیا آپ کی سسٹر کا, بیٹی کا, تو آپ لوگوں سے یہ کہیں گے کہ جی چھوڑ دو جی, وہ یہ بندہ میں اس کی برائی نہیں بیان کروں گا کیونکہ ورنہ رشتہ کینسل ہو جائے گا, غیبت نہیں کرنی چاہیے کسی کی. نہیں, وہ تو بخاری مسلم ہے, جو آپ سے مشورہ مانگتا ہے وہ امانت آپ کے پاس رکھتا ہے, آپ نے خیانت نہیں کرنی, تو اس وقت آپ کے لیے واجب ہو جائے گا کہ آپ اس کی غیبت کریں گے, جس نے برائی کی ہے اس کی غیبت کریں. ٹھیک ہو گیا. تو وہ باقی گالی گلوچ کی جا رہی ہے. اگر وہ یہ کہتا ہے کہ جی ان کی تعلیمات غلط تھی یا ان کے عقائد قرآن و سنت کے مطابق نہیں تھے, یا کشف المحجوب کے اندر فلاں واقعہ رسول اللہ کی توہین پر مبنی لکھا ہوا ہے, میں نے نہیں ثابت کیا. صاحب اور سکر کا واقعہ, پاکستان لیول کے ایک بریلوی مفتی ہیں, انہوں نے تو مجھے یہاں تک کہہ دیا, میں ان کا نام نہیں لیتا, انہوں نے کہا کہ جی اللہ معافی دے علی اجمیری صاحب جانے اور اللہ کا معاملہ ہے, میں تو کبھی بھی اس واقعے کو آن نہیں کرتا کہ وہ زید ابن حارثہ کی بیوی کے ساتھ جو نبی الاسلام کے بارے میں سکینڈل کشف المحجوب میں لکھی ہے نا, لیکن پبلک میں آگے وہ بیان کریں تو ان کی پبلک ہی ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں. اور اگر یہ کہہ دیں کہ یہ کشف المحجوب میں بعد میں کسی نے داخل کر دیا تو پھر میں ڈانگ لے کے کھلوتے ہیں کہ اچھا بعد داخل کیتا, یہ سب کچھ بعد ہی داخل ہوا ہے, نہ بابا ہے نہ کتاب ہے. ہاں, if there is no Kashf al-Mahjoob, there is no Ali Ajmeri. If there is no Al-Muhannad al-Mufannad, there is no Deobandiyat. If there is no Usam al-Arman, there is no Barelwiyat. کیونکہ انہی کتابوں پہ کھڑے ہیں. اچھا یہ ساری باتیں کرنا ضروری ہیں. اب لوگ کہتے ہیں کہ جی اب اتنا ہارڈ سٹانس لینے کی کیا ضرورت ہے. سر یہ ہارڈ سٹانس لیا تو تائیں دنیا تبدیلی آئی ہے. قرآن دی اس تے 1400 سال تو موجود سی, ٹگے دے ٹگے ہی مار کے ساڈے ماں پیو بھی, انہوں دے ماں پیو بھی, انہوں دے ماں پیو بھی. یہ میں نے ایک محاورتاً بات کر رہا ہوں, ہمارے باپ اجداد تو اس طرح ہی مار گئے. کتابیں تو موجود تھیں, میں نے کوئی آ کے ایسی آیت تو نہیں قرآن سے نکال کے آپ کو بتائی جو پہلے قرآن میں نہیں تھی, نہ کوئی اس کا ایسا ترجمہ بیان کیا جو علماء نے آلریڈی نہیں کیا ہوا تھا, لیکن صرف آپ کا دماغ کھولا کہ یار سوچو, خدا کے لیے جانور نہ بنو, انسان بنو, دیکھو یار اللہ کے بندو, سیریس لو اس ایشو. علی بھائی بریلویوں کی کتاب حشر بہشت میں چشتی رسول اللہ نعوذ باللہ لکھا ہے. میں نے ایک بریلوی کو کہا تو اس نے کہا کہ مجھے ریفرنس چاہیے, میں نے بازار سے بک خریدی لیکن اس میں پورا چھان بین کی, لیکن چشتی رسول اللہ نہیں ملا. وہ اب نکال دیا نا جس میں میری ویڈیو ریکارڈ ہوئی ہے نا, بریلویوں کو مبارک. باقی یہ ہے کہ ہم نے وہ پرانی سوال کے رکھی ہوئی ہے سر. ہاں یہ کس کا سوال ہے؟ چشتی رسول اللہ والا ان کو نہیں ملا والا, وہ یہاں پڑی ہوئی ہے, اینڈ پہ کسی کو تصویر لینی ہے تو لے لیں. ایڈا میں پیڑنا پیٹ سے آپ پایا انہوں نے کاٹ ہی دیتا ہے الحمدللہ. لیکن اس سے چھٹکارا یہ آج کے لوگوں کا ہوگا, پرانوں کا نہیں ہوگا. وہ نہیں بچتے نا, وہ ہوتے ہی ہے. اور بابا بایزید یعنی یزید دے ابا جی دعویٰ امام جعفر دے مرید ہونے دا تے کنیت
अबू यजीद बुस्तामी, वो बाजीद कह रहा है कि क़यामत वाले दिन मोहम्मद और तमाम अंबिया मेरे झंडे के नीचे होंगे, नाऊज़ु बिल्लाह। और इसमें भी बात खत्म नहीं हुई, आगे उसने कहा लिवाई आज़म मिन लिवाई मोहम्मद, मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से भी बड़ा होगा, नाऊज़ु बिल्लाह। अच्छा, अब नया एक मार्केट में वर्जन आया कि नहीं जी ये किताबें चेंज हो गई हैं। तो सरकार 10 साल पहले तो आप लोग अहले हदीसों के साथ चिश्ती रसूलुल्लाह के दिफा पे मुनाजरे कर रहे थे, उस टाइम तो आपको पता ही नहीं था कि किताबें चेंज हो गई हैं। आला हजरत ने तो उस किताब की तारीफ की है, सबा सनाबल की, और फतावा रज़विया में लिखा है कि सबा सनाबल वो किताब है जो रसूलुल्लाह की बारगाह में मकबूल हो चुकी हुई है, और उस किताब के अंदर भी चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। यानी सारे बुजुर्गों का इल्म गैब फारग हो गया, इंक्लूडिंग आला हजरत का। उन्हें नहीं पता चला कि वो इतने काम पे आसी और वो कह रहे रसूलुल्लाह की बारगाह में मकबूल है। सबा सनाबल में भी चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। अच्छा, सबा सनाबल के अंदर बड़ा जबरदस्त जुमला लिखा हुआ है, उसमें फिर चिश्ती साहब कहने लगे मैं कौन हूं, मैं तो रसूलुल्लाह के कमीने गुलामों में से गुलाम हूं। तो वो कहता है अहले हदीस को मुनाजरे में कि कहता है देखो तुमने अगला जुमला नहीं पढ़ा कि वो तो अपने आप को रसूलुल्लाह का गुलाम मान रहा है। ख्वाजा ने क्या फरमाया, सुनो कि मैं कौन हूं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार के कमीने गुलामों में से एक हूं। एक बदले थले कमेंट्स की तो वाकई कमीना गुलाम ही निकला है। एक कमीने वाला ही काम है अपने नाम वाला कलमे पढ़ाना। वाकई बड़ी कमीनगी हरकत की थी तू, वाकई तू कमीना गुलाम ही है। कमीने वाला ही काम कीते ना अपने नाम का कलमा पढ़ा के। बाबे को नहीं मानते जी, बाबे ए बाबे तुहाडे सामो इन्हों मनो आपको ये बाबे मुबारक हो। फिर इन्होंने जिन चीजों के ऊपर लोगों को गुस्ताख की रट लगाई हुई थी वो सारी गुस्ताखियां इनकी अपने किताबों में निकल रही हैं। हम तो सिर्फ इतने ही अर्ज करेंगे कि नबी के जैसा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाह ही कोई नहीं।